It's really बिल्कुल ये एक चीज दिल से जो है ना जो निकलती है, आई थिंक कि वही जो है वो हम अपने गेस्ट के बारे में भी बोलते हैं एंड इट इज एन ऑनर फॉर अस कि सजल हमारे शो पर आई है बिकॉज कितने अरसे से हम प्लान कर रहे थे और जितनी रिक्वेस्ट मुझे तुम्हारी आई हैं इस शो के लिए कि प्लीज उनको बुलाएं, यू हैव नो आइडिया। तो जो व्यूअर्स हैं वो तो इतने खुश होंगे कि जी सजल इज ऑन आवर शो टुडे। बिल्कुल, इतने प्यार से कोई भी बुलाए तो मतलब मना तो वैसे ही नहीं किया जाता, और ऊपर से आपने बुलाया तो कैसे ना। और बिलाल, आपने तो जो इतने शॉर्ट टाइम में जो आपने इम्प्रेस किए है अपनी टैलेंट पे, ये आजकल की जनरेशन के जो आर्टिस्ट है बहुत कम, यूजुअली आज का टैलेंट जो है वो गुड लुक्स पे चल रहा है, तो आप गुड लुक्स के अलावा आपके अंदर एक टैलेंट भी है जिसकी वजह से आप रजिस्टर हो रहे हैं। इट्स अमेजिंग, बट ऑनेस्टली आई टेल यू वन थिंग, जो सबसे ज़्यादा चीज़ मैटर करती है इट्स लक, एंड सेकंड थिंग कि आप किन के साथ पेयर अप हो रहे हो। एंड आई वाज पेयर्ड अप विद नॉट ओनली सजल, नुमान भाई, नुमान एजाज। तो जब इस तरह के एक्टर्स होते हैं आपके इर्द गिर्द तो आपको खुद एक कॉन्शियस होते हैं कि यार ओके आई हैव टू पुल अप माई सॉक्स और परफॉर्म करना पड़ेगा बिकॉज दे नो देयर क्राफ्ट वेरी वेल। सो आई वॉज बट लकी कि मुझे लो के साथ मौका मिला। एंड जब बाकी जो होते हैं सब फॉर्म में होते हैं तो आप भी थोड़ी बहुत फॉर्म पकड़ लेते हैं। नहीं, थोड़ी बहुत नहीं। मैं आपको एक सजदा बताती हूँ इसके बारे में। आई मस्ट है कि ये बहुत फोकस्ड है। सूरत तो ये है ही, पता है, मतलब कोई नई बात तो नहीं है जो मैं कर रही हूँ, लेकिन नहीं, लेकिन काम अब बिलाल इज ब्लशिंग। कुछ तो बहुत होते हैं, लेकिन मैं पहले दिन जब सेट पे गई तो अब सीन्स हो रहे हैं ना, तो मैं हमेशा कि हाँ ही वाज सो गुड कि मैं ना मेरे डायरेक्टर ने कहा पुत्र तू फॉर्म इतनी है। मैंने कहा अच्छा ओके, मतलब मैं फिर तैयारी में मैंने फिर की। नहीं, क्योंकि वेरी गुड। मैं तैयारी बहुत पहले से करके आया था। ये सीरियल मुझे 1-1.5 महीना पहले पता चल गया था दैट आई एम अ पार्ट ऑफ दिस सीरियल। तो मैं 1-1.5 महीने से पहले रीडिंग स्टार्ट कर दी थी मैंने बकायदा, और मुझे पता था सजल अली पेयर अप है मेरे साथ, नुमान एजाज, एंड आई एम नॉट सेइंग दिस just to satisfy you और इसके सामने, but honestly I was very nervous कि बहुत म्यूचुअल एडमिरेशन हो चुकी है। नहीं, बट देन फिर तैयारी मीनिंग कि यू वर रीडिंग द स्क्रिप्ट्स एंड वो सब चीज अपने रिहर्सल्स तुम पहले से कर रहे थे, क्या तैयारी हो रही थी? तैयारी बस कुछ नहीं, बस स्क्रिप्ट रीड करना, कैरेक्टर को अंडरस्टैंड करना, जो बेसिक चीजें होती हैं, बिकॉज आधी ज्यादा चीजें जाके सेट पे पता चलती हैं आपको जब डायरेक्टर नरेशन देते हैं, जब आप लाइंस करते हैं को एक्टर्स के साथ, आपको उस पर पता चलता है। बट जो इनिशियल लेवल पे जो आप कर सकते हैं लाइक यू नो रीडिंग एंड अंडरस्टैंडिंग द लेवल ऑफ योर कैरेक्टर, कि इसकी वॉक कैसी होगी एंड किस तरह का माइंडसेट है, सो बेसिक चीजें जो थी थोड़े बहुत आजकल वैसे इस तरह की जो है रिसर्च और इतना एनालिसिस जो होता है बहुत कम होता है। लोग बस सेट पे जाते हैं, वो कहते हैं जी लाइंस लाओ और वो बस बोलो और जी काम खत्म। सर उसका रीजन एक ये भी है क्योंकि ये एक वो वाला प्रोजेक्ट नहीं है कि बस आप सेट पे आगे परफॉर्म कर लिया, बिकॉज एवरी सिंगल कैरेक्टर इन दिस प्रोजेक्ट इज कम्प्लीटली डिफरेंट। और ऐसा जैसा कि आपने अभी हम पीछे बैकस्टेज बात कर रहे थे, आपने सजल का इतना कैरेक्टर, ऐसे बहुत अनयूजुअल कैरेक्टर्स होते हैं, ऐसे नहीं देखा होगा। भाई मैं ये कहना चाह रहा था कि सजल, आई वुड लाइक टू क्लैप फॉर सजल कि भाई बहुत अरसे के बाद एक ऐसा कैरेक्टर जो कि एक स्ट्रॉन्ग हेडेड है वो नजर आए, क्योंकि आई एम सिक एंड टायर्ड ऑफ दिस रोना धोना जिसमें जुल्म हो रहे हैं और वो औरत सह रही है, और कभी उसका हस्बैंड उसकी गर्लफ्रेंड है वो घर में उसकी बदतमीजियां कर रहा है, कभी सास जुल्म कर रही है, मैरिटल अफेयर, और मतलब कि इसमें कोई बात ही नहीं है। या मतलब मैं कितनी दफा ये कह चुका हूँ, अभी हमारे शो पे मरीना खान और सायरा काज़मी आई थी, तो मैंने उनको कहा कि जो कैरेक्टर्स आपने किए जैसे जोया का था या शहनाज शेख का अनकही में, तन्हाइया में था, इस तरह के कैरेक्टर्स क्यों नहीं लिखे जा रहे? वो कहते हैं कि जी वो चैनल्स जो है वो रेटिंग्स भी करते हैं। मैंने कुछ टाइम पहले एक प्रोजेक्ट किया जिसमें ना लड़की बहुत पिट रही है अपने शौहर से और सास से ना, तो जिनका चैनल था उनकी कॉल मेरी डायरेक्टर को ना, उन्होंने कहा कि और मारो और मारो। मैंने कहा अरे और कितना बेल्ट से तो मार पड़ रही, और मारो, रेटिंग चाहिए रेटिंग। तो अब यस क्योंकि कुछ और आई थिंक फेमिनिज्म के जमाने में इस तरह की ये तो बहुत एक्सप्लॉइट करने वाली बात है। लेकिन अब शुक्र है कि पर ये अंग्रेजा जो जैसे मीटर्स हैं ये कहाँ लगे हुए हैं? ये कौन लोग हैं जो औरत पे जुल्म करता देख के बहुत खुश होते हैं? आई डोंट नो, कहीं ना कहीं तो है। आई थिंक औरत की सबसे बड़ी दुश्मन औरत ही होती है, वही उसको पिटवाना चाहती है जो ये देख के ना। लेकिन औरत जितनी स्ट्रांग है, मतलब मर्द तो दूर दूर तक नहीं पहुंच सकता। बिल्कुल नहीं। औरत जिन चीजों से गुजर के आगे वही पोर्ट्रेल चाहिए ना। तो जब मैं ये प्ले आपका देख रहा था तो उसमें इतने मुझे शेड्स नजर आ रहे थे, जैसे हसीना मोइन के कैरेक्टर्स के होते हैं,
फातिमा सुरैया बजिया की हीरोइंस होती थी, यू नो, जी, तो वो बड़े अरसे के बाद इट्स लाइक ब्रेथ ऑफ फ्रेश एयर. नहीं, साजिद गुल ने बहुत खूबसूरत लिखा है, और एक्टर की खुराक स्क्रिप्ट होता है, वो नहीं मिलती, वो बस नॉर्मल ऐसे ही मिल जाते हैं दाल चावल हमें, लेकिन ये एक्चुअली बड़े मजे की क्या कहना बिरयानी थी. इस प्रोजेक्ट के बीच में मैं आई वाज गोइंग थ्रू अ टफ टाइम, तो मैं जुमलों से इतना रिलेट करती थी, मैं कहती थी काशिफ भाई बॉस ऐसे ही होता है. मैं इतने खूबसूरत जुमले लिखे हैं और इतनी अच्छी डायरेक्शन काशिफ भाई ने. अच्छा, पर इसके अभी ब्रेक का टाइम हाँ, हो गया. मेरे पहले ब्रेक ले लें. तो अभी हमने सजल की फिल्म मॉम के बारे में भी बात करनी है. बिल्कुल, मैं इसी चीज पे आई थी, लेकिन आई गेस ब्रेक के बाद हम बात करेंगे. आप लोग हमारे साथ ही रहिए, देखते रहिए सेलिब्रिटी लाउंज सीजन 2. हम लोग आएंगे ब्रेक के बाद. अक्षय नवाज सर, वो हम लोगों को उन्होंने इतना अप्रिशिएट किया ओपनली, जो कि बहुत बड़ी बात है. और जिस तरह की फिल्म थी, मैं थोड़ी डरी हुई थी, थोड़ा सेंसिटिव टॉपिक था कि ओके वहाँ पे तो 1-2 दिन पहले लोगों ने देखी और मुझे बताया श्री मैम ने कि बहुत अच्छा रिस्पांस है. मैं यहाँ पे था कि कैसे लोग कैसे लेंगे, पर बहुत अमेजिंग रिस्पांस था, बहुत जबरदस्त रिव्यूज इतने अच्छे आए पाकिस्तान से भी, इंडिया से भी. शेयरिंग द स्क्रीन विद अ लेजेंड लाइक श्रीदेवी, वो मुझे बताओ कि यू नो वी ग्रू अप वाचिंग हर. तुम तो खैर हमारी नेक्स्ट जनरेशन की हो, बट we grew up watching Sri No, Devi. No, he did. तो मतलब वो एक बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस होता है ना, कि आप जिसको देख रहे होते हैं उनके साथ काम करने का मौका मिले. बिल्कुल, बहुत खूबसूरत जर्नी थी, स्पेशली श्री मैम के साथ. उनके साथ मेरा ज्यादातर काम था. अब सब मुझसे पूछते हैं कि यार तुमने श्रीदेवी के साथ काम किया, हम उनको देखते थे, और ये, लेकिन को एक्टर आपको कंफर्टेबल कर दे, मैं कहती हूँ इससे बड़ी नेमत कोई नहीं है काम पे, कि आपको लगे कि आप मतलब मुझे ये था कि मेरी माँ ही है, मतलब शी वाज प्लेइंग माय मॉम, तो लाइक हाँ, मुझे नहीं लगा कि पहले सीन में जो मेरा फर्स्ट सीन था वो डाइनिंग टेबल का सीन था, और उसमें मेरे डायलॉग्स थे और थोड़ा मैं गुस्से में थी, और तो मैंने वो आई और हमने शुरू किए. सीन खत्म हुआ, मेरे क्लोज खत्म हुआ, तो मैंने ऐसे सामने बैठी, तो मैंने उनको इशारा किया, मैंने कहा 2 thumbs up. ये बहुत बड़ी बात है, आपके सीनियर्स अगर आपको सेट अप्रिशिएट करना, मुझे लगता है कि ये बहुत गर्व की बात होती है. अच्छा, और आई एम श्योर कि तुम बहुत ज्यादा उस वक्त तुम फील कर रही होगी कि यू नो क्रिटिसिज्म हर तरफ से तुम्हें जो है ना क्रिटिकल आई से देखा जाएगा, क्योंकि तुम पाकिस्तान से आई हो. तो तुम्हारे ऊपर वो एक प्रेशर होगा, लेकिन ऑफ कोर्स यू सच अ स्ट्रॉन्ग एक्टर कि वो चीज यू नो मतलब कि वो जैसे कहते हैं ना बेड़ा पार हो ही गया तुम्हारा. लेकिन वो आपको इस तरह की मौके मिलना लकीली, एक तो आप अगर आप एक्टर अच्छे हो या आप खूबसूरत हो, लेकिन ये सोने पे सुहागा होता है कि आपको स्क्रिप्ट और काम, आपको प्रोजेक्ट्स ऐसे मिल जाए जिसमें आपको परफॉर्म करने का मार्जिन मिल जाए. बहुत सारे ऐसे एक्टर्स होते हैं जो बहुत कमाल एक्टिंग कर सकते हैं, उनको मौका ही नहीं मिलता. मतलब जब तक आपको मौका नहीं मिलेगा, आप कैसे दिखाएंगे कि हमारे अंदर कुछ है, हम कर सकते हैं. तो जैसे कि बिलाल का जो प्रोजेक्ट देखा था कि कुछ गिरहे में आपका एक कैरेक्टर था जिसमें आप बोल नहीं सकते. हाँ, और उसमें यू वर एक्टिंग विद नादिया, जो कि इतनी बड़ी अदाकार है, और उसमें बगैर डायलॉग्स के साथ आपने सिर्फ एक्सप्रेशन पे काम किया, तो वो आपके लिए बहुत मुश्किल था. ऑब्वियसली इट वाज डिफिकल्ट, बट यस, ये बात सच है कि हमारे पाकिस्तान में भी काफ़ी ऐसे एक्टर्स हैं जिनमें बेतहाशा पोटेंशियल है, जो दे लुक गुड, दे कैन एक्ट वेल, मगर एक्टिंग कर लेना, काम आ जाना, हर चीज होती, अच्छा काम मिलना और सही वक्त पे मिलना. सही वक्त. Tell us, you know, like because of course तुम्हारी you know entry into this field has been so recent कि I'm sure people want to know more कि कैसे हुआ, you know कहाँ से और क्या मतलब डायरेक्शन क्या बैकग्राउंड. मैंने थिएटर किया हुआ है, एंड एज सच मेरी कोई लॉन्ग स्टोरी नहीं है. इट वाज जस्ट अ लक एंड नथिंग एल्स. मैं पहले थिएटर करता था, एंड मैं बिजनेस स्टूडेंट हूँ, तो बिजनेस की स्टडीज शाम में, एंड सुबह थिएटर में 2 महीने किया था, ज्यादा थिएटर नहीं किया था. तो बिजनेस तो इतना ड्राई सब्जेक्ट है, तो उसके बाद क्रिएटिव एक्टिंग. क्रिएटिव एक्टिंग तो क्रिएटिव से, तो मैं क्रिएटिव हूँ ना, तो मुझे शौक है चीज की तरफ आने का. नहीं, लेकिन फिर मौका पे कैसे, क्योंकि इतने लोग हर वक्त सवाल पूछे कि जी हमें चांस देते, हमें चांस देते, तो ये कैसे. एक हम टीवी पे ऑडिशन हो रहे थे एक ड्रामे के, और वो लीड कैरेक्टर नहीं था, वो एक सेकंड थर्ड लीड कैरेक्टर था.
اور اس کے لیے ان کو چاہیے تھا کوئی بالکل ہی ینگ سا لڑکا, بہت ہی ینگ سا چاہیے تھا, بیٹا دکھانا تھا 3rd یا 2nd جنریشن کے اندر. تو آئی واز کاسٹڈ اینڈ وہاں سے کاسٹ ہوا, پھر ایک دوسرا سیریل کیا, پھر اس طرح آئی تھنک دیٹ واز ڈیسٹنی, کیونکہ ایک جب آپ کام کرتے ہیں تو آپ کا رستہ خود بخود چلتا چلا جاتا ہے, پھر اسی حساب سے آپ کو پروجیکٹس بھی ملتے ہیں سارا جو ہے, کیونکہ لیکن ضروری تھوڑی ہے کہ وہ ایک چیز نکل کر آئے, لیکن آئی تھنک یو نو دا کائنڈ آف ورک دیٹ ہیز ڈن پرہیپس وہ چیز خود بھی تو محنت کی نا. آئی تھنک یہ چیز بہت ضروری ہے کہ خود محنت کرنا. وہ نادیہ لوگ اس کو کیپچر کر لیتے ہیں, وہ دیکھ لیتے ہیں, لوگوں کی ایک آئے ہوتی ہے, چاہے وہ چھوٹا نہیں, مگر آئی ٹیل یو ون تھنگ, ٹیلنٹ سے زیادہ امپورٹنٹ زیادہ چیز یہ ہوتی ہے. ٹیلنٹ از امپورٹنٹ, بٹ ٹیلنٹ سے زیادہ صحیح وقت پہ صحیح چیز ملنا, رائٹ ٹائم اینڈ رائٹ ڈیسیژن. آج کل کے بہت سے جو ینگسٹرز جو ابھی آ رہے ہیں فیلڈ میں, دے آر مور دا ٹائپ کہ جی ہماری سوشل میڈیا کی فالوئنگ بڑھ جائے, کام اچھا کیا ہے نہیں کیا ہے دیٹ ڈزنٹ میٹر, لیکن یہ کہ پھر ان کو اسی بیسس پہ ان کو کاسٹ بھی کیا جا رہا ہے, اینڈ اس میں ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہاں بس ٹھیک ہے ہماری فالوئنگ تو ہے, تو پھر ابھی محنت کرنے کی کیا ضرورت, لیکن وہ چیز تم میں نہیں. پیپل ہیو ہائرڈ PR کمپنیز, جو اپ کمنگ آرٹسٹ ہیں ان کی پوری ایک PR سروسز ہوتی ہیں کہ جی آج جو ہے اپنی چھینک ماری ہے تو اس کی انسٹاگرام پہ ہوگا, کھانے کی تصویر ہے کہ آج یہ کھایا ہے. آئی تھنک ایکٹر کو تھوڑی سی مسٹری ہونا چاہیے, اتنا سب کچھ ہی نہیں پتا چل جانا چاہیے کہ آپ کا دل ہی بھر جائے. لیکن جیسے کہ آپ نے کہا, مجھے ہمیشہ سے میں یہ سوچتی ہوں کہ بہت سارے ایکٹر سوشل میڈیا پہ بہت ایکٹیو ہیں, جو کام کرنا چاہیے ان میں ذرا ان کی ایکٹیویشن کم ہے. تو فار می آئی تھنک میگزینس پہ آ جانا یا بل بورڈ پہ, یا اگر آپ ایکٹر ہیں تو ایک پوائنٹ پہ ٹھیک ہے آپ کو ملے گے پروجیکٹ, لیکن ایک ٹائم پہ ایکٹر کی ضرورت ہوتی ہے, تو پھر آپ تلاش کرتے ہیں یار ایکٹر چاہیے, پرفارمنس چاہیے. بالکل, کیونکہ کئی ایسے جو پہلے ماڈلس تھے, ایک بڑی یہ مت تھی کہ ماڈلس کی ناٹ ایکٹ, اٹ واز اے بگ مت. تو جس کو کہتے ہیں نا ٹرائل اینڈ ایرر کے بعد, اب آپ دیکھیں میکال ذوالفقار از سچ اے فائن ایکٹر, ہی واز اے ماڈل, اور شروع میں جب کریئر کیا تو سب کہتے تھے کہ اس سے کام کرانا بہت مشکل ہوتا تھا, نہ ایکسپریشن نکلتے تھے, ہی واز جسٹ گڈ لک. اس کے ساتھ ساتھ ریفائن ہو جاتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ. پرکاش کے نادیہ بھی ہو جاتی ریفائن ہے. نادیہ فائن ایکٹر, میں نے کام کیا ہے. اچھا, اب کانورسیشن تو کافی ہو گئی ہے, تو آئی تھنک جو اب تھوڑا سا کچھ انٹرٹینمنٹ ایکٹیویٹی آپ لوگوں کے ساتھ ہمیں کرنی چاہیے. تو ہمارا سیگمنٹ ہے وچ از کالڈ آڈیشن ایکٹیویٹی. تو اس میں یہ ہوگا کہ ہم آپ کو کچھ نام دیں گے, جو ایک اٹس لائک ڈم شریڈ گیم, ٹھیک ہے, تو وہ آپ کو گیس کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. 3 ورڈ ہے اور ریسنٹ ہے, ابھی ہومن جہاں. ہاں ہومن جہاں نا, تو ختم. ویری گڈ. 3 ورڈ ہیں, ریسنٹ ہے, ریسنٹ فلم ہے, ٹھیک ہے. پہلا ورڈ دو پہلا ورڈ 2 ہے, اور دوسرا 2 کے ساتھ آتا ہے یار 2 10. نئی فلم ہے 12. ہاں 12, 2 اور 12, دوبارہ. ٹھیک ہے, ہاں دوبارہ. پھر دوبارہ میں بول نہیں سکتی, 2 نام اور ہیں. اوکے, ریسنٹ نہیں ہے, پرانی ہے. اچھا ریسنٹ ہے, ٹھیک ہے. نا, ہاں پہلا ورڈ از نا. ہاں نامعلوم افراد. اوکے, پہلے بتاؤ ریسنٹ ہے. میں اوکے دوسرا بتا دیتی ہوں. ٹھیک ہے, ایک تو ریسنٹ فلم ہے نمبر 1. میں تیسرا بتا رہی ہوں. تیسرا ورڈ ہے. 3 ورڈ ہے. ہاں پورا بتا. 3 ورڈ ہے. یہ تم ہو. ہاں, اور میں آپ. تم آگے ہو. آگے پہلے تیسرا ورڈ ہے, ٹھیک ہے. اور پہلے تیسرا کون سا ہے؟ آگے. ہاں ٹھیک دل ہے میری جانے سو بیڈ. لاہور سے آگے. اچھا, یہ اب آپ کے کارڈ ہے, ایک ایک کر کے نا. ٹھیک ہے, کوئی بھی. نمبر 1 جو جیتے گا اسے کوئی گفٹ ہم پر ملے گا. ہاں بہت. اوکے, سوال پوچھ رہا ہوں اس سے. ہاں ابھی کی فلم ہے. ہاں ریسنٹ. اوکے, ماہرہ خان کی, ہمایوں بھائی کی. اوکے, فہد مصطفیٰ, نامعلوم افراد.
نبیل کی ہے؟ ہاں سجا اور نبیل کی؟ ہاں میں ایکٹر ان لا ریسنٹ فلم میں. اچھا جی. جوانی پھر نہیں آ رہی، اگر وہ اس میں ہے تو اس میں ڈن کرا دو. ڈن کرا دو. اوکے. تیسری وہ بھی ابھی کی ہے. گنے چنے تو لوگ ہیں جو فلمیں کرتے ہیں بار بار. ہاں گنے چنے. چار. تین ہے. اوکے. تین نہیں ہے، چار ہے. پہلا. چار ہیں. چار. ٹھیک ہے. پاکستانی ہے. ریسنٹ پاکستانی. اچھی ہٹ گئی تھی. ہاں بہت ہٹ گئی تھی، بہت کروڑوں کا بزنس. ہائی میں نے یہ تو وہی تھی. ہاں وہی تھی. یاسر بھائی ایک سیکنڈ آ رہی بھائی بہت آپ لوگ جو ہو کمزور ہو. یہ آپ کی لائن ہے، ٹھیک ہے، اور یہ آپ کی لائن ہے. قسم سے تمہیں تو لڑکی ہونا چاہیے تھا، کبھی کوئی مردوں والے کام بھی کر لیا کرو. تو کیا کریں؟ گلی میں جا کے 6-7 لوگوں کی ٹانگیں توڑے، اپنا دانت توڑوا لیں. ابا کے کاغذ لاؤ. اور یہ ردی کیا ہوتی ہے؟ جاہل آدمی. امو نہ بنو، جاؤ جا کر لے کے آؤ، جلدی جاؤ. سچی وہ کاغذ کچرے میں ہے، گندا کچرا ہے سچی، بدبو آ رہی اس میں سے، کیسے چلے جائیں؟ سچ سچ بتاؤ، ڈر رہے ہو نا مجھ سے؟ عزت بچا رہے ہو نا؟ ہاں کیا مطلب ہے؟ لڑکوں کی کوئی عزت نہیں ہوتی کیا جو عزت بچا رہے ہیں؟ ہوتی ہوگی، ہم نے تو کبھی دیکھی نہیں. What a fabulous performance. Excellent. بہت ہی مزہ آیا. اینڈ آف کورس جو بیسٹ رہا وہ تو ڈائلاگ بازی جو ہوئی ہے. لیکن اسی پوائنٹ پہ جو ہمیں اس وقت ایک لینا پڑے گا چھوٹا سا بریک. بہت مزہ آ رہا ہے، آپ لوگوں کو ہم ملوا رہے ہیں اور آف کورس باتیں ہو رہی ہیں سجل اور بلال کے ساتھ. تو آپ لوگ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، دیکھتے رہیے سیلیبریٹی لاؤنج سیزن 2. Why were you so shy? سر شائع نہیں ہوں، مگر نا ڈانس کرتے ہوئے نا میرے اندر کچھ عجیب سا ہو جاتا ہے. بس اب ڈانس کی پریکٹس کریں، نیکسٹ فلم میں آپ نے ڈانس کرنا ہے. ہاں یو گوئنگ ٹو بی اے کمرشل ہیرو. بہت اچھا ڈانس آتا ہے. اچھا واو. کیسی لگی پرفارمنس؟ نہیں بہت مزہ آیا. اینڈ آف کورس جو ایکچوئل جو گانا تھا اس کے ایکچوئل ہیرو ہیروئن کے ساتھ ایک وہ الگ ہی فیل آ جاتی ہے. بالکل. اچھا جی، اب میں یہ کہوں گا کہ ہمارے جو اسپانسر ہیں جماعت، وہ ہمارا سیگمنٹ ان کو جب پتا چلا کہ سجل ہمارے شو پر آ رہی ہیں تو روبی آف جماعت انہوں نے اسپیشلی آپ کے لیے یہ گفٹ بھیجا ہے فرام لاہور. اٹ ہیز اے اسمال ڈائمنڈ پینڈنٹ ان اٹ، اور یہ اسپیشلی آپ کے لیے جماعت کی طرف سے. تھینک یو فار کمنگ آن آور شو. تھینک یو. دیٹس سو سویٹ. اچھا جی، آپ کمپٹیشن کے لیے تیار ہو جائیں بیکاز ہمارا فائنل سیگمنٹ ہے، اٹس کالڈ ہاٹ اسپاٹ. اس میں ہم کیا کریں گے کہ ویل آسک یو 10 questions ایچ. تو آپ کے جو آنسرز ہیں وہ بہت ہاٹ ہونے چاہیے، آن اسپاٹ ہونے چاہیے، اور ان میں کافی فائر ہونا چاہیے. اور اس کے بعد جو یہ گرینڈ جیوری ہے ویل ڈیسائڈ دیٹ ہو ول گیٹ دس. تو یہ جو ہے یہ کون گفٹ ہیمپر جیتتا ہے. اچھا، اگر آپ کو ان ڈائریکٹرز کی فلم آفر ہو تو پھر سیم ڈیٹس اور سیم ٹائم پہ تو آپ کس کو چوز کریں گے؟ عاصم رضا، مہرین جبار یا نبیل قریشی؟ نبیل قریشی. اچھا، وتھ یور ایکسپریشنز اونلی آپ نے جو ہے وہ ان فلمس کے اوپر ریئیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ دوبارہ پھر سے مہرالنساء وی لو یو. سسٹر ان لا. اوکے. ہومان جہاں. تھوڑا جی لے. مینسٹ کرٹیسزم جو آپ نے اپنے بارے میں سنی ہو یا پڑھی ہو کہیں پہ بھی؟ ہیز نیکسٹ ون آف دا گورا پپو گائے، اس کو کام نہیں آتا. اچھا. 3 things جو ہم 3 چیزیں ایسی جو ہم آپ کے بارے میں جانتے نہ ہوں. میں بہت انٹروورٹ ہوں، میں بہت شائع ہوں، بٹ آئی ایم ویری پیشنیٹ. اور میں چوتھی بتا دیتا ہوں کہ مجھے جیتنا ہے. میں بہت بلش کرتا ہوں اور بس. تو اگر آپ لفٹ میں اسٹک ہو جائیں فار ایگزامپل تو آپ کن 3 لوگوں کے ساتھ ہنسنا پسند کریں گے؟ اپنی فیملی اور فرینڈس کے ساتھ اور کسی اور کے ساتھ. میں بہت شریف اور موقع تمہیں ملا اور تم نے ایسا گوا دیا. ہاں. اچھا،
آپ کی نظر میں جو سب سے بڑے اسٹار ہیں پاکستان کے وہ کون ہیں؟ فواد خان، راحت فتح علی، علی ظفر، ماہرہ خان یا عاطف اسلم؟ ان میں سے فواد خان. رینک the following female artists as per your choice. ٹھیک ہے، اقرا، کبرا، منال، سجل یا سارہ خان؟ Honestly, I'm not saying just because she's sitting right here. Sajal, then Ikra, third one is Sara, then Minal and then Kubra. Hot or not? ٹھیک ہے، ماہرہ خان، Hot. مہوش حیات، Hot. ماورا، Very hot. Not. not okay. مایا، Not. سجل، Very hot. اچھا وٹ ڈو یور آپ کے جو کو ایکٹرز ہیں ان میں ایسی کیا چیز ہے کہ جو آپ میں نہیں ہے، یا آپ میں ایسی کیا چیز جو ان میں نہیں ہے؟ شہرو سبزواری، میرے پاس باپ نہیں ہے فیلڈ میں. شہزاد شیخ، وہ تو میرے پاس ہی باپ ہے، اس کے پاس بھی باپ ہے، میرے پاس بھی نہیں ہے. باپ کے باپ کوئی فیملی نہیں ہے. باپ کے باپ باپ کے پاس نہیں ہے. دانش تیمور، دانش تیمور میرے پاس خوبصورت بیوی نہیں ہے. اچھا علی رحمان، گزریے ماں. بلال اشرف، بلال اشرف گڈ لکس. ایور گرین اسٹار، ٹھیک ہے، شناز شیخ، مرینا خان، صبا حمید، روبینہ اشرف یا پھر بشرا انصاری؟ ایور گرین بشرا انصاری. بشرا انصاری. ہو گیا؟ اوکے، ویری نائس. کچھ بہت اچھے جواب تھے، کچھ ذرا پولیٹیکلی کریکٹ تھے، اور کچھ بہت ہاٹ تھے ہاں جو آپ کو چاہیے تھے. بہت اچھا. سجل، پہلا سوال ہے آپ سے کہ ان فالوئنگ فیمیل آرٹسٹ اگر یہ آئی کیو ٹیسٹ لیں تو ان میں سے کون جیتے گا؟ میں نام لے رہا ہوں: ماہرہ خان، مہوش حیات، ماورا حسین یا مایا علی. ماہرہ خان. یہ آرٹسٹ جو ہیں یہ ریکارڈنگ میں بزی نہیں ہیں، تو ان جگہوں پہ کون سی آرٹسٹ آپ پائیں گی؟ ٹھیک ہے، میں جگہوں کا نام بتا رہا ہوں: جم، فیصل قریشی. پلاسٹک سرجری کلینک. سوری؟ پلاسٹک سرجری کلینک. مہوش حیات. اتوار بازار. ہاں سب. یو کین سے نادیہ حسین. ویسے اتوار بازار میں چیزیں اگر آپ ڈھونڈنے بہت تو بڑی اچھی ملتی ہیں. ضرور لاتی ہے. بالکل. اچھا، آپ انڈسٹری میں سے، شوبز کی انڈسٹری میں سے کس کو کال کریں اگر آپ ہنسنا چاہتی ہیں تو؟ عاقف. عاقف الیاس. اوکے. اور اگر کوئی گوسپ پھیلانا چاہتی ہیں تو؟ عاقف الیاس. اور اگر کسی کو کوئی سیکرٹ بتانا چاہتی ہیں تو؟ سیکرٹ آئی ول کال اسما آپا. اوکے. اچھا، ان ایکسیسریز میں سے سب سے زیادہ کس پر اسپینڈ کرتی ہیں آپ؟ بیگ، شوز یا کلوز؟ کلوز. ون ورڈ میں آپ نے اپنا ریلیشن بتانا ہے ان آرٹسٹ کے ساتھ. ٹھیک ہے. اسما عباس. مدر. عدنان صدیقی. برادر. زارا نور عباس. لائف لائن. شری دیوی. موم. نواز الدین صدیقی. مینٹور. اوکے. ہاٹ اور ناٹ؟ شہریار منور. ناٹ. جنید خان. ناٹ. اوکے. عثمان خالد بٹ. ناٹ. بلال اشرف. ہاٹ. بڑے ویری کانفیڈنٹ. بہت زیادہ نمبر اس نے لے لیا آپ سے. اچھا، ان ایکٹریسز کے پاس کیا ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے؟ اچھا جی. اشنا شاہ. میں اتنی بلنٹ نہیں ہوں. منال. زرنش. زرنش. اقرا. اقرا کے مجھے ویسے دانت بہت پسند ہے. اینڈ سارہ خان. سارہ خان نہیں، کچھ ایسا کچھ نہیں ہے جو. اچھا، سب سے مینسٹ کرٹیسزم موم فلم میں جو آپ کی پرفارمنس ہے کسی نے آپ کو کی ہو؟ کچھ بھی نہیں، کچھ نہیں ہوا. یہ سانگ آپ کس کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں گی؟ آپ جیسا کوئی میری زندگی میں آئے. بہت سارے. شی از آن فائر. یہ میں بلال کو کہہ سکتی ہوں. میں تینوں سمجھاواں کی. اپنی امی کو. آیا لاڑی یہ نہیں میرا سہریاں والا. یہ دس از زارا. اچھا، لاسٹ کوشچن ہے. ان مارننگ شو ہوسٹ کو آپ نے رینک کرنا ہے. ٹھیک ہے، میں 5 نام لے رہا ہوں: ندا یاسر، سنم جنگ، فیصل قریشی، جگن کاظم اینڈ سنم بلوچ. سنم جنگ. نمبر 1. نمبر 1. سنم بلوچ. بلوچ. نمبر 2. اوکے. Then we have اور کون ہے؟ ندا سنم اینڈ ندا فیصل اینڈ جگن. جگن 3rd. اوکے. ندا یاسر 4th اینڈ 5th.
फैसल कुरैशी जी ओके। और लास्ट ये बोनस क्वेश्चन है कि कोई गाना थोड़ा सा गुनगुना के सुनाइए। रूठे हो तुमको कैसे मनाऊं पिया, बोलो ना बोलो ना, रूठे हो तुमको कैसे मनाऊं पिया, बोलो ना बोलो ना। वाह, हाँ जी, अब आप कुछ गुनगुनाना पसंद करेंगे? इसके बाद नहीं, तेरे इश्क में जो भी डूब गया उससे दुनिया की लहरों से डरना, तेरे इश्क में जो भी बहुत टफ कॉम्पिटिशन था। अब जो ज्यूरी है हम डिसाइड करेंगे कि हु द विनर इज फॉर दिस चॉकलेट बास्केट। हाँ चलें अनाउंस करें। हाँ आई होप फेवरेटिज्म नहीं है। ये कैसे हो सकता है कि नेपोटिज्म और फेवरेटिज्म हमारे शो पे ना हो? Exactly. हाँ ये नहीं हो सकता। खत्म हो गई बात। जी नादिया। अच्छा जी, तो इवन दो कि ऑफकोर्स कंपटीशन जो था वो बहुत टफ था और मैं किसी और की फेवर में थी, लेकिन ये कि आई थिंक कि यू नो जैसे पहले भी कहा कंपटीशन बहुत टफ था, बहुत बड़ा tough मुश्किल था इस competition था। चीज को एक्चुअली डिसाइड करना। लेकिन आई थिंक जो हमारे सेट की और शो की जो आज अनडिस्प्यूटेड क्वीन है सजल अली, ये गलत है, मैं सब चलाऊँ बिल्कुल गलत है। वैसे एक सच बात बताऊँ, ऐसा लग रहा है प्लीज देने वाली मुझे बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा। थैंक यू अल्लाह ताला। ये इतने मैंने विटी आंसर दिए थे। नहीं, मैं वही कह रही हूँ मैं ना कि आपको मैं बताता हूँ सज्जल के आंसर्स जो थे दो तीन आंसर्स बहुत मजे के थे। हॉट एंड नॉट में शी वॉज वेरी कॉन्फिडेंट, तो उससे जितने मार्क्स आप देते इससे ज्यादा कॉन्फिडेंस क्या होगा? हाँ। लोगों के बुलंद का भाव है। मैंने तो सर्जरी वाली बात कर दी। लेकिन आपको eventually 8 मार्क्स थे, 8 आउट ऑफ 10, बट शी वाज अ 9.5। सज्जल को दिया। कॉन्ग्रेचुलेशन सज्जल। एक ही बात है, ये And I'm so अंग्रेजा के sorry, नाम। पता है क्या, मेरे होते हुए सज्जल के साथ जो भी होता मैं उसको डांट। आपने जब वो पहले बोला ना कि हो सकता है शो पे नेपोटिज्म ना हो, मैं वहीं से हार मान के बैठ गया। अच्छा कैसा लगा आपको जीत के, आप प्लीज ये बताइए। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि सच बात है। मैंने सोचा था कि मुझे एक सोफा वो मिल आपका गया है। कैमरा एक थैंक यू स्पीच कीजिए बैठे बैठे यहाँ पे। थैंक यू सो मच आप दोनों का, इतनी मोहब्बत, इतने प्यार का। और एक सच बात बताऊं, बहुत कम ऐसे शोज होते हैं जिसमें आप खुल के कोई भी बात कर सके, एंजॉय। तो मैंने बहुत एंजॉय किया है, तो थैंक यू फॉर हैविंग अस ऑन योर और शो। आपको लूज करने के बारे में कैसा लग रहा है कि कुछ भी नहीं लग रहा, और मैं बिल्कुल ऑनेस्ट होकर बोलूंगा, ये इस शो में चीटिंग हुई है, फेवरेटिज्म है, इंतहाई फेवरेटिज्म है। ऑडियंस जानती है, सब जानते हैं कि मैं डिजर्व करता हूँ। मेरे आंसर्स बहुत ब्लंट थे, बट स्टिल ये रंगरेजा के नाम पे, सजल के नाम पे। हैम्पर डेडिकेट करती हूँ रंगरेजा की टीम को। बहुत जबरदस्त। थैंक यू सो मच, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। Thank you so much for Time का having पता us. ही नहीं चला, और इट वॉज एन ऑनर फॉर आस, और बहुत खुशी हुई जब आप लोग आए, और आपका प्ले जो है वो सारी दुनिया आजकल देख रही है, एंड वी विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू सो Thank मच। you. एंड योर लास्ट थॉट्स ऑन कमिंग ऑन दिस शो। बहुत मजा आया, बहुत। अब वेटिंग के नेक्स्ट टाइम आप लोग कब बुलाएंगे, हाँ। हम दोनों को ही दोबारा। हाँ जी बिल्कुल, जरूर And बुलाएंगे। Sajal, you would like to say something? मैं सबसे पहले तो आप दोनों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। इतनी मोहब्बत, इतने सारे कॉम्प्लीमेंट्स जो आप लोगों ने मुझे दिए, मुझे बहुत अच्छा लगा। अपनी तारीफ सुन के हमेशा ही मुझे अच्छी फीलिंग्स आती हैं, और लाइव और शो पे तो बड़ा मजा आता है। तो थैंक यू सो मच। चलिए जी, इसके साथ ही जो है आज आपने देखा कि कितना ग्लैमरस शो था हमारा। वी हैड सच ब्यूटीफुल आर्टिस्ट सज्जल एंड बिलाल, एंड अब आपसे इजाजत लेते हैं, नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह और नए सेलिब्रिटीज के साथ आपके साथ हाजिर होंगे। बिल्कुल जी, और ऑफ कोर्स हम लोग आपको बहुत सा ग्लैमर, एंटरटेनमेंट, गॉसिप